मर्दों के लिबास के अहकाम का खुलासा। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सवाल किया गया है, कुरान मजीद में पूरी वजाहत के साथ औरत के लिबास का तज़किरा किया गया है कि औरत को किसी भी मुल्क और मुआशरे में, चाहे वो इस्लामी हो या गैर इस्लामी, कैसा लिबास पहनना ज़रूरी है। मैं ये मालूम करना चाहता हूँ कि मर्द के लिबास के मुताल्लिक क्या है। वो किसी भी मुल्क मुआशरे में रहे, चाहे इस्लामी हो या गैर इस्लामी, उसे कैसा लिबास पहनना चाहिए, रहनुमाई फरमा दें। अल जवाब बिआउनिल वहाब। मर्द हजरात के लिबास के मुताल्लिक हम मुख्तसर अहकाम बयान करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि ये काफ़ी होंगे और इनसे फ़ायदा हासिल किया जाएगा। सबसे पहली चीज़, हर लिबास असल में हलाल है, लेकिन वो चीज़ जिसके पहनने में हुर्मत की नस वारिद हो जाए। मसलन मर्द हजरात के लिए रेशम पहनना जायज़ नहीं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, बिलाशुबा ये मेरी उम्मत के मर्दों पर हराम है और इनकी औरतों के लिए जायज़ है। सुनन इब्ने माजा हदीस नंबर 2640। और अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह इसे सही इब्ने माजा में सही करार देते हैं। इसी तरह मरे हुए जानवर की जिल्द बगैर दबागत के पहननी जायज़ नहीं, और जो कपड़े ऊन या बालों या रुई के बने हों तो ये हलाल हैं। जानवर की खाल को दबागत देने के हवाले से तफसीलात आप सवाल नंबर 9022 और इसी तरह 1695 के जवाब में मुलाहजा कर सकते हैं। इस हवाले से दूसरी चीज, सतरपोशी न करने वाला बारीक और शफाफ लिबास पहनना जायज नहीं। तीसरी चीज, मुशरिकीन और कुफ्फार के लिबास में मुशाबहत इख्तियार करना हराम है। इसलिए जो लिबास कुफ्फार और मुशरिकीन के साथ मखसूस हैं वो पहनने जायज नहीं। अब्दुल्लाह बिन आमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दो जर्द रंग के मुअस्फर कपड़े पहने हुए देखा तो फरमाने लगे, ये कुफ्फार के कपड़ों में से हैं, तुम इन्हें मत पहनो। सही मुस्लिम हदीस नंबर 2077। इस हवाले से चौथी चीज, औरतों का मर्दों से और मर्दों का औरतों से लिबास में मुशाबहत करना हराम है, क्योंकि बुखारी की हदीस में बयान किया गया है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने औरतों से मुशाबहत करने वाले मर्दों और मर्दों से मुशाबहत करने वाली औरतों पर लानत फरमाई है। सही बुखारी हदीस नंबर 5546। इस हवाले से पांचवी चीज, सुन्नत यह है कि मुसलमान शख्स अपने दाईं जानिब से लिबास पहनना शुरू करे और बिस्मिल्लाह पढ़े और लिबास उतारते वक्त बाईं जानिब से उतारना शुरू करे। जनाब अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम लिबास पहनो और वजू करो तो अपनी दाईं जानिब से शुरू करो। सुनन अबू दाऊद हदीस नंबर 4141। और अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ने इसे सहीहुल जामे हदीस नंबर 787 में सही करार दिया है। इस हवाले से छठी चीज, नया लिबास पहनने वाले के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करना और दुआए मसनूना पढ़ना। अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नया कपड़ा लेते तो उसे उसका नाम देते, पगड़ी या कमीज या चादर, फिर ये दुआ पढ़ते, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु अंत कसौतनीही अस्अलुका खैरहु व खैर मा सुनिअ लहु व अऊज़ु बिका मिन शर्रिही व शर्रि मा सुनिअ लहु। ए अल्लाह, तेरी तारीफ और शुक्र है, तूने मुझे ये पहनाया, मैं इसकी भलाई और जिस लिए ये बनाया गया है उसकी भलाई का तलबगार हूँ, और मैं तुझसे इसके शर से और जिसके लिए ये बनाया गया है उसके शर से तेरी पनाह में आता हूँ। सुनन तिरमिज़ी हदीस नंबर 1767। सुनन अबू दाऊद हदीस नंबर 4020।
اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الجامع حدیث نمبر 4664 میں اسے صحیح قرار دیا ہے۔ اس حوالے سے ساتویں چیز، بغیر کسی تکبر اور مبالغے کے کپڑے صاف رکھنے کا خیال رکھنا مسنون ہے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کے دل میں ذرا برابر بھی تکبر ہوا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ ایک شخص کہنے لگا، مرد پسند کرتا ہے کہ اس کا لباس اچھا ہو اور اس کا جوتا اچھا ہو، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یقیناً اللہ رب العزت خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے۔ تکبر حق کا انکار اور لوگوں کو حقیر جاننا ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 91۔ اس حوالے سے آٹھویں چیز، سفید لباس پہننا مستحب ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے کپڑوں میں سے سفید لباس پہنا کرو کیونکہ یہ تمہارے سب کپڑوں سے بہتر ہے، اور اسی سفید کپڑے میں اپنے فوت شدگان کو دفنایا کرو۔ سنن ترمذی حدیث نمبر 994، سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 4061۔ ترمذی نے اسے حسن کہا ہے، اور علماء سفید لباس پہننے کو مستحب قرار دیتے ہیں۔ علامہ البانی نے بھی اسے احکام الجنائز میں صحیح قرار دیا ہے۔ اس حوالے سے نویں چیز، مسلمان مرد کے لیے اپنا لباس ٹخنوں سے نیچے رکھنا حرام ہے، چاہے کچھ بھی پہن رکھا ہو، اس لیے کپڑے کی حد ٹخنے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو تہ بند ٹخنوں سے نیچے ہے وہ آگ میں ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 5450۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، روز قیامت اللہ رب العزت 3 قسم کے افراد سے نہ تو کلام کرے گا اور نہ ہی ان کی جانب دیکھے گا اور نہ ہی انہیں پاک کرے گا، اور انہیں دردناک عذاب ہوگا۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ 3 بار دہرایا تو میں نے کہا، تباہ و برباد ہو گئے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لوگ کون ہیں؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان میں سے ایک تو ٹخنوں سے اپنا کپڑا نیچے رکھنے والا ہے، اور دوسرا احسان جتلانے والا ہے، اور تیسرا اپنا سامان جھوٹی قسم اٹھا کر فروخت کرنے والا ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 106۔ اس حوالے سے 10ویں چیز، لباس شہرت حرام ہے۔ لباس شہرت یہ ہے کہ جس سے لباس پہننے والا دوسرے لوگوں سے ممتاز ہو تاکہ لوگ اسے دیکھیں اور وہ اس سے معروف اور مشہور ہو جائے۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس نے بھی لباس شہرت پہنا، اللہ رب العزت اسے روز قیامت اسی طرح کا لباس پہنائے گا، اور ایک روایت میں ہے پھر اسے آگ میں جلایا جائے گا، اور ایک روایت میں ہے ذلت کا لباس پہنایا جائے گا۔ سنن ابی داؤد حدیث نمبر 3606 اور 3607، سنن ابو داؤد حدیث نمبر 4029، اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الترغیب حدیث نمبر 2089 میں اسے صحیح قرار دیا ہے۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام QA ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 36891۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔